बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए एक बहुत बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है कि दहशत गर्दों को हलब पर कब्जे का जश्न मनाना महंगा पड़ गया है। रूस ने फादर ऑफ ऑल बम्स से अटैक किया है और वो जश्न जो है वो मातम में तब्दील हो गया। नाज़रीन, इस वक्त बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो दहशत गर्द हैं वो हलाक हुए हैं। इनकी तमाम तर डिटेल, जबकि अफगानिस्तान की जानिब से नाज़रीन बड़ा अजीबोगरीब काम किया गया, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि जो कुर्द लोग हैं उन्होंने आकर शाम की फौज का साथ देना शुरू कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके बाद अब क्या होने जा रहा है, बड़ा ही खौफनाक मंसूबा शुरू कर दिया है दाइश और अलकायदा के दहशत गर्दों ने। इसके तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जो कुछ शाम के अंदर हो रहा है, इसके ताने बाने वो लेबनान और शाम के साथ मिलते हैं, क्योंकि उसी के रास्ते में रुकावटें डालने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। और अफसोसनाक बात नाज़रीन, जो ये तमाम तर लोग हैं जो इस्लाम के दावेदार हैं, उनकी जानिब से किया जा रहा है। और किसकी सहूलतकारी हो रही है? इसराइल और अमेरिका की। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन, अफगानिस्तान के हवाले से एक बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट हुई नाज़रीन। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, जो कि अफगानिस्तान की अफगान तालिबान के जो स्पोक्स पर्सन है, उसने एक बयान दिया। उसने कहा, जी मुबारक हो मुजाहिदीन इस्लाम को इस अजीम फतह पर। अच्छा, नाज़रीन, ये वो अफगान तालिबान है कि जिन्होंने याहिया सरी उनकी शहादत के ऊपर कोई कमेंट करना जो है वो गवारा नहीं समझा था। ये वो अफगानिस्तान है जिनका जो अहम वज़ीर है वो टीवी पर बैठ कर कहता था कि अगर ताल्लुकात की बेहतरी जो है उससे अफगानिस्तान के हालात बेहतर हों तो हमें इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए, जहाँ पे डॉलरों की छनाछन होती है वहीं पर इन्होंने अपना जो है वो आप दिखाना शुरू कर देना होता है। नाज़रीन, एक तरफ देखिए कि गज़ा के मुसलमानों के लिए इन्होंने जो कुछ करना था और जिनके बारे में बुलंदोबांग दावे किए जा रहे थे जी कि अल-कुद्स की फतह के लिए ये काले झंडों का जो लश्कर है ये अफगानिस्तान से निकलेगा। लेकिन नाज़रीन, अफगानिस्तान से तो वही डॉलरों पे बिकने वाले निकले हैं और वही जो पाकिस्तान के अंदर नमक हरामी कर रहे हैं उन्होंने यहाँ पर भी अपना आप दिखा दिया। तो नाज़रीन, एक बात याद रखिएगा कि वो क्या कहते हैं कि एक ज़रा सी बात पे बरसों के याराने गए, चलो अच्छा हुआ कि कुछ लोग पहचाने गए। तो आहिस्ता-आहिस्ता जो ये इस्लामी मुज़ाहमत है, इन्होंने नंगा करके रख दिया दुनिया की सिविलाइज़ेशन को, दुनिया के वो ममालिक जो कि इंसानी हुकूक की गर्दान जो है वो जपते हुए साँस नहीं लेते थे, और उनको बेनकाब कर दिया। उन इदारों को जो आलमी इदारे कहलाते हैं और इंसानी हुकूक के हवाले से दुनिया के ऊपर पाबंदियाँ आयद करते हैं, और उनको बेनकाब कर दिया नाज़रीन के जो कहते हैं कि हम अमन चाहते हैं, लेकिन नाज़रीन असल में पूरी दुनिया के अंदर बदअमनी के वो ज़िम्मेदार हैं। आप अंदाज़ा लगाएँ कि नाज़रीन, ये जो अफ़गानिस्तान है, वहाँ से डॉलर मिले तो पाकिस्तान के अंदर आप देखें पाराचनार के अंदर जो कुछ हो रहा है, अफ़गानिस्तान से दहशतगर्द पाराचनार में आकर दहशतगर्दी कर रहे हैं और वहाँ पे असला और गोला बारूद पहुँचा रहे हैं, और वहाँ पे जो मकामी सहूलतकार हैं, उनकी मदद से जो पाराचनार के लोग हैं, उनको तहे-तेग कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी वही नंगा नाच इनका जारी है, और वहीं पर वहाँ पर एक बार फिर इन्होंने अपना आप दिखा दिया है कि जिन्होंने कहा, जी आपको मुबारक हो, ये नहीं दाइश के वो दहशतगर्द जो अभी इनकी कोख के अंदर, इनकी आगोश के अंदर पल रहे हैं। अल-कायदा और दाइश को इस वक्त नाज़रीन पूरी तरह से परवान चढ़ाने, उनको महफूज पनाहगाहें फराहम करने और उनको पाकिस्तान के अंदर लॉन्च करने के लिए अफ़गानिस्तान की हुकूमत अहम किरदार अदा कर रही है। इसके बाद नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि हुआ ये है कि जो कहते हैं जी कि जिन्होंने वीडियोज़ जारी की ना सोशल मीडिया पे, ये देखें ये तो मुसलमान भाइयों ने पकड़ा है इनको, ये शामी फ़ौज को, और उसको दिलासा दे रहे हैं कि हम आपकी तरह ज़ालिम नहीं हैं, हम ज़ुल्म नहीं करेंगे। अज़ीन सारा जो है वो वीडियोज़ बना के टिकटॉकर्स और ये सारी चीज़ें वीडियो पे वायरल करके, और अभी एक वीडियो नाज़रीन सामने आई है, मैं वो दिखा नहीं सकता। हुआ ये है कि शाम की फ़ौज के वो लोग जिन्होंने हलब के दरवाजे पे, हलब के एरिया के अंदर जैसे ही ये दहशतगर्द दाखिल हुए, उन्होंने सरेंडर किया था,
تو ناظرین انہوں نے قطار میں کھڑے کر کے ان کو گولیاں ماری اور اس کے بعد ان کی گردنیں کاٹ دی. تو اس سے زیادہ صفاقی کیا ہو سکتی ہے ناظرین؟ یہ وہی پروردہ ہے اسی دہشت گردی کے. یہ سارے کے سارے وہی لوگ ہیں جن کو جنرل قاسم سلیمانی نے خطے سے نکال باہر کیا تھا. ابھی انہوں نے اپنی اوقات دکھانی شروع کر دی. وہی ظلم، وہی سلاٹر، وہی سب کچھ یہ اپنے گھٹیا ارادے لے کر شام میں داخل ہوئے ہیں. لیکن ناظرین اب یہ عملی جامہ پہنانے میں ناکام ہی رہیں گے، کیونکہ جو گراؤنڈ فیکٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ شام اور روس اور اس کے بعد پاسداران انقلاب اور اس کے بعد اسلامک ریزسٹنس، انہوں نے حلب سے انہیں نکال باہر کیا اور بڑی تعداد، ہزاروں کی تعداد میں یہ ہلاک ہو چکے ہیں. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جنہوں نے شامی مجاہدین، شامی جو فوج کے لوگ تھے ان کو شہید کیا، تو یہ النصرہ دہشت گرد گروپ کے لوگ تھے جنہوں نے ان کو سرنڈر کرنے والے فوجیوں کو طے کیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ انسانیت سے کس حد تک یہ گر چکے ہیں، کیونکہ آخر جنگی اصول ہوتے ہیں نا. اگر یہ فوج اور اپنے آپ کو یہ دعویٰ کریں کہ یہ شامی ہے تو ان کو کم از کم یہ تو اندازہ ہونا چاہیے تھا نا. تو لیکن ناظرین حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. امریکہ اور اسرائیل باقاعدہ طور پہ ان کی مدد کر رہے ہیں. ہم نے آپ کو بتایا تھا پریویس ولاگ کے اندر کہ پیجرز اٹیک ہوئے ہیں، بالکل اسی طرز کا جو لبنان میں اٹیک ہوا تھا وہ شام کے اندر بھی کیا گیا ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روس نے ان کی جانب سے حلب میں ایک بڑا جشن منایا جا رہا تھا جیت کا کہ جی ہم نے بڑی تاریخی فتح حاصل کر لی ہے. تو ناظرین روس کے جنگی طیاروں نے وہاں پر فیب بم گرایا. ناظرین یہ فیب بم فادر آف آل بمز ہیں. جیسے موب بم جو ہے امریکہ کا تھا جس کو تورا بورا کے پہاڑوں میں انہوں نے استعمال کیا تھا، تو ناظرین وہ ہے مدر آف آل بم، اور یہ جو ہے فیب بم انہوں نے نام دیا ہے فادر آف آل بمز. اور ناظرین اس کے ذریعے انہوں نے ایک بڑا حملہ کیا ہے، وہاں پہ چیتھڑے اڑا کے رکھ لیے ان دہشت گردوں کے جو اس آنے والے دنوں کے اندر وہاں پہ بہت بڑے لیول کی تباہی کی جو ہے پلاننگ کرے. ناظرین نے تقریباً اس وقت حلب کے اندر 1.8 ملین لوگ ہیں، تقریباً 18 لوگ ان کی زندگیاں اور ان کی سیکیورٹی رسک پہ ہے. انہوں نے ابتدائی طور پہ صرف اس کو کنٹرول کرنا ہے تاکہ مقامی آبادی ان کے خلاف نہ، اور اس کے بعد انہوں نے اپنا وہ ننگا ناچ شروع کرنا ہے جو ہمیشہ سے یہ خون کی ہولی کھیلتے آ رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، ہموی گاڑیوں کے اوپر جو ہے یہ داخل ہو رہے ہیں. اس سے اندازہ آپ لگائیں کہ یہ امریکن ٹروپس کے استعمال میں ہونے والی گاڑیاں ہیں جو یہ استعمال کر رہے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہاں سے پہنچی ہوں گی ان کے پاس، اور اس میں ان کا کتنا کردار ہے، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. جب ناظرین حلب کے اندر شام اور روس نے مشترکہ آپریشن میں بڑی تباہی مچائی ہے اور دہشت گردوں کی بڑی تعداد کو، ان کے جو اجتماعات ہیں ان کو نشانہ بنایا ہے. شامی فوج ناظرین ایڈوانس کر رہی ہے، ان کا ساتھ دے رہی ہے جو ایران کی پاسداران انقلاب کے اسپیشل فورسز ہیں، اور اس کے بعد حشد الشعبی عراق سے تعلق رکھنے والی اور نجبہ تحریک کے جو مجاہدین ہیں وہ اس وقت ان کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. ناظرین یاد رکھیے گا کہ یہ جو غزہ کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہے اسرائیل جیسے بڑے جینٹ کو لگام ڈالنے کے لیے، اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے کھڑی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور ناظرین خوش وہی ہو رہے ہیں، مبارکبادیں وہی دے رہے ہیں جن کو پتہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اسی کی جیت ہماری جیت ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.